उर्दू हिस्टोरियंस में खुश आमदीद। दोस्तों, आपने कयामत और कुर्बे कयामत की बहुत सी निशानियों के बारे सुना होगा। उलमा के मुताबिक कयामत की कई निशानियां पूरी हो चुकी हैं, जैसा कि बेहयाई का आम होना, ऊंची ऊंची इमारतों का बनना और टेक्नोलॉजी का राज वगैरह शामिल हैं। लेकिन क्या ये बात आपके इल्म में है कि कयामत की एक और बड़ी निशानी ये भी है कि एक बदबख्त इंसान काबा पर हमला करेगा और अल्लाह की निशानी काबा को गिरा देगा। इस बात का जिक्र हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस में भी मिलता है। आज की वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि काबा को गिराने वाला शख्स कौन होगा, उसका ताल्लुक किस नस्ल से होगा और उस जलील इंसान का साथ कौन कौन देगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन किराम, काबा बिलाशुबा बहुत सी फजीलतों का मालिक है। जब तक ये मौजूद है दुनिया कायम है, और जिस दिन इसको गिरा दिया जाएगा तब दुनिया का भी खात्मा हो जाएगा और कयामत बर्पा हो जाएगी। खाना काबा को आखिरी जमाने में एक हबशी शख्स मुनहदिम करेगा जिसका नाम जस्सू व यकातीन यानी दो छोटी छोटी पिंडलियों वाला होगा। इसका ये नाम इसकी पिंडलियों के छोटे और बारीक होने की वजह से होगा। वो काबा के गिलाफ को उतारकर इसके जेवरात लूटने के बाद काबा की एक एक ईंट तक गिरा देगा। इस बात का जिक्र हमें बहुत सी अहादीस में मिलता है। अब्दुल्ला बिन अमरू रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अहले हबशा को छोड़े रखो जब तक वो तुम्हें छोड़े हुए हैं, और खाना काबा के खजाने को जस्सू व यकातीन हबशी के अलावा कोई और नहीं निकालेगा। एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छोटी पिंडलियों वाला एक हबशी खाना काबा को गिरा देगा। और बुखारी शरीफ में ये भी है, गोया मैं उसे देख रहा हूँ, वो काला और चौड़ी टांगों वाला है और काबा के पत्थर उखाड़ उखाड़ कर फेंक रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि एक वक्त आएगा जब इस घर की हुर्मत को इसमें रहने वाले ही पामाल कर देंगे। सैयदना हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स, इस शख्स से मुराद इमाम महदी हैं, उनकी हुजरे अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान बैत की जाएगी। इस घर की हुर्मत इसमें रहने वाले ही पामाल करेंगे, और जब ऐसा होगा तो अरबों की हलाकत और बर्बादी के बारे पूछा ना जाएगा। फिर हबशा से एक लश्कर आएगा जो काबा को तबाह बर्बाद कर देगा। इस तबाही के बाद अल्लाह का यह घर दोबारा तामीर ना हो सकेगा। ये लोग इसका खजाना भी निकाल कर ले जाएंगे। मसनदे अहमद बिन हंबल 7930। दोस्तों, इस हदीस को समझने के लिए हमें तारीख में झांकना पड़ेगा, क्योंकि असहाबे फील के ज़माने में मक्का वाले काफिर तो थे मगर काबातुल्लाह की ताज़ीम करते थे और इसकी हुर्मत पामाल नहीं करते थे। इसलिए अल्लाह ने अबरहा और उसके लश्कर से काबे को बचा लिया। जहां तक हबशी का मामला है तो वो उस वक्त काबे को गिराने में कामयाब होगा जब यहाँ के मकामी लोग भी काबे की हुर्मत को पामाल कर रहे होंगे। जब वो बैतुल्लाह की खिदमत और एहतमाम से पहलू तही करेंगे तो अल्लाह उनकी मदद से हाथ खींच लेगा। ये अहादीस मुबारका इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आने वाले हालात की खबर दे रखी थी। नाज़रीन किराम, इससे यह भी पता चलता है कि अल्लाह ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार उलूम अता किए जिनका इदराक हमारा छोटा सा जहन कभी नहीं कर सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पिछली उम्मतों के हालात के साथ साथ आने वाले दौर के वाक़यात का भी कसरत से बताया है, जिनमें से अक्सर पूरे हो चुके हैं। नाज़रीन किराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से सिर्फ 55 रोज पहले यमन से अबरहा मक्का आया और इसका मकसद काबा को गिराना था। इसकी वजह यह थी कि अबरहा ने यमन में एक बहुत बड़ा गिरजा बनाया था और वो ये चाहता था कि अरब काबे और मक्के को छोड़ के
حج کے لیے اس گرجے یمن میں آئے۔ جب مکہ والوں کو اس بات کا علم ہوا تو قبیلہ کنانہ کا ایک شخص یمن میں اس کے گرجا گھر گیا اور وہاں پخانہ کر کے اسے گندا کر دیا۔ جب ابرہہ کو اس بات کا علم ہوا تو وہ غیب و غضب میں ہاتھیوں کا لشکر لے کر کعبے کو ڈھانے نکلا اور مکہ پر حملہ کر دیا۔ اس کی فوج کے اگلے دستے نے مکہ والوں کے تمام اونٹوں اور دوسرے مویشیوں کو چھین لیا۔ ان میں حضرت عبد المطلب کے بھی 200 یا 400 اونٹ شامل تھے۔ اس بات کا علم جب حضرت عبد المطلب کو ہوا تو وہ اس معاملے میں گفتگو کرنے کے لیے ابرہہ کے لشکر میں تشریف لے گئے۔ ابرہہ کو معلوم ہوا کہ قریش کا سردار اس سے ملاقات کے لیے آیا ہے تو اس نے آپ کو اپنے خیمے میں بلایا اور آپ کو اپنے برابر بٹھا کر آنے کی وجہ دریافت کی۔ آپ نے بتایا کہ جو اونٹ اور مویشی آپ کے سپاہی اٹھا لائے ہیں وہ آپ ہمیں واپس کر دیں۔ یہ سن کر ابرہہ نے کہا کہ اے سردار قریش، میں تو سمجھا تھا کہ آپ بہت حوصلے مند اور شاندار آدمی ہیں، مگر آپ نے مجھ سے اونٹوں کا سوال کر کے میری نظر میں اپنا وقار کم کر لیا۔ اور اونٹ اور بکریوں کی حقیقت ہی کیا ہے؟ میں تو آپ کے کعبہ کو توڑ پھوڑ کر برباد کرنے آیا ہوں۔ آپ نے اس کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں کی۔ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا، مجھے تو اپنے اونٹوں سے مطلب ہے۔ کعبہ میرا گھر نہیں، وہ خدا کا گھر ہے اور خدا اسے خود ہی بچا لے گا۔ یہ سن کر غصے میں آئے ابرہہ نے کہا کہ اے سردار قریش، یہ سن لیجئے کہ میں کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور زمین سے اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا کہ پھر آپ جانے اور خدا جانے۔ دوستو، اس گفتگو کے بعد ابرہہ نے تمام مویشی واپس کر دیے اور عبد المطلب تمام جانوروں کو واپس لے آئے اور مکہ والوں سے فرمایا، تم لوگ اپنے اپنے مال مویشی لے کر مکہ سے نکل جاؤ۔ یہ کہنے کے بعد آپ نے خاندان کے کچھ لوگوں کو ساتھ لیا اور کعبے میں جا کر کعبے کا دروازہ پکڑ کے کچھ یوں دعا مانگی کہ اے اللہ، بے شک ہر شخص اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور صلیب کی پوجا کرنے والوں کے مقابلے میں اپنے اطاعت شعاروں کی مدد فرما۔ یہ دعا مانگنے کے بعد آپ اپنے خاندان والوں کے ساتھ پہاڑ کی چوٹی پر چلے گئے۔ اگلے روز جب ابرہہ اپنے لشکر کے ساتھ کعبہ کو گرانے پہنچا تو ایک خاص مقام پر آ کر جس ہاتھی پر ابرہہ سوار تھا وہ ہاتھی بیٹھ گیا۔ بہت کوششوں کے باوجود ہاتھی نہ اٹھا۔ اسی دوران قہر الہی ابابیلوں کی شکل میں نمودار ہوا اور ننھے پرندوں کے جھنڈ منہ میں کنکریاں لیے کعبے کی طرف آنے لگے اور پھر اس انداز میں سنگ باری کی آن میں ابرہہ کے لشکر کے پرخچے اڑ گئے۔ قرآن مجید کی سورہ فیل میں اللہ پاک نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کا کیا حال کر ڈالا؟ کیا ان کے لشکر کو تباہی میں نہیں ڈالا اور ان پر پرندوں کی ٹکڑیاں بھیجیں تاکہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارے اور انہیں چبائے ہوئے بھوس جیسا بنا ڈالا۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔